बीवी ने अपने शोहर को किसी औरत के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया। तो कैसे अपने शोहर को जो है वो सबक सिखाया है। बड़ी पढ़ी लिखी सुलझी हुई लेडीज डॉक्टर है, बड़ी समझदार डॉक्टर है। शादी के बाद मालूम होता है कि मेरा शोहर जो है वो रंगीन मिजाज आदमी है, शराब और शबाब दोनों का जो है वो शौकीन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, सबको अल्लाह तबारक व तआला कर्ज़ से मर्ज़ से हमेशा महफूज़ रखे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। दिल से दुआ है, कह दे आमीन। नाज़रीन, जो आज का वाक़या और स्टोरी है वो एक लेडीज़ डॉक्टर का है कि वालिदैन जो है वो आप कुछ कहें कि ज़मीन की खातर या सरमायादारी देखकर यानी अपनी बेटी का जो है वो रिश्ता करते हैं एक जगह। तो पता चलता है बाद में लेडीज़ डॉक्टर को कि मेरा जो शोहर है ना, ये शराबी भी है, कबाबी भी है और रंगीन मिजाज बंदा भी है। यानी शोहर को कई बार उसने देखा है कि ये टेलीफोन के ऊपर लड़कियों के साथ बातें भी करता है, चैट भी करता है, वॉइस मैसेज जो है वो भी करता है। तो बीवी जो है यानी उसको जब शक हुआ ना, तो उसने कहा चलो कोई बात नहीं कि मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता अपनी मोहब्बत में ना, ये जो इसकी जो तबीयत है ना ये बदल दूंगी। ये करते करते 3 साल गुजर गए। तो इसी दौरान उसने वो उम्मीद से भी हो गई, तो उसने कहा चलो हो सकता है कि बेटा होने के बाद, बच्चा होने के बाद ये बदल जाए। बच्चा भी हो गया लेकिन फिर भी सरकार ना बदले। तो नाजरीन, बीवी जो है फिर एक दिन देखती है कि शोहर जो है उसके मोबाइल के अंदर हर किस्म के मैसेज, गंदे से गंदा मैसेज, वीडियोस जो हैं उसके पास पड़ी हैं। तो बीवी जो है उसका जो शक था ना वो पग के अंदर जो है वो तब्दील हो गया। उसने कहा कि नहीं, अब मेरा शोहर जो है ना ये वाकई गंद खिला रहा है। तो उसकी जो उम्मीद थी ना वो भी टूट गई। तो अब ऊपर से आ गई उसके भाई की शादी। तो उसने शोहर से और ससुराल से कहा कि शादी है, तो सारे जो है ना वो लेडीज डॉक्टर के जो घर है ना भाई की शादी के ऊपर चले जाते हैं। तो अब शादी के ऊपर जब जाते हैं तो रात का वक्त होता है ना, तो ये लेडीज डॉक्टर जो है इसका जो शोहर है ना वो अचानक कहता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरी यहाँ दर्द हो रहा है। तो बीवी ने कहा कि मैं अभी इंजेक्शन जो है मंगवा कर लगा लेती हूँ, ठीक हो जाओगे। कहता है नहीं, मैंने घर ही जाना है। बीवी कहती है कि देखिए आपके वालिदैन का घर करीब है, आप वहाँ चले आएँ। कहता है नहीं, मुझे घर की चाबी दो, मैंने घर ही जाना है। बीवी को ना पहले शक था कि ये कुछ न कुछ करने वाला है, कोई चाँद जो है वो चढ़ाने वाला है। तो बीवी ने चाबियाँ दी, घर चला गया। तो पीछे ना बीवी ने अपने छोटे भाई को बोला कि खामोशी से गाड़ी निकालो, किसी को पता ना चले। गाड़ी निकालता है भाई, तो उसके साथ अपने घर आती है। तो देखती है कि गेट को ना पीछे से जो है वो कुंडा लगा हुआ है, तो लाइटें अंदर चल रही हैं। तो उसने अपने भाई को ना साथ जो पड़ोस वाला घर है वहाँ से ऊपर चढ़ाया। उसने कहा कि आराम से कुंडा खोलो। कुंडा खोला तो देखा कि अंदर जो शोहर जो है ना वो अपनी गुल खिला रहा था किसी लड़की के साथ। तो बीवी ने क्या किया, खामोशी के साथ वीडियो बनानी शुरू कर दी। कुछ 2 3 4 मिनट की वीडियो बनी। वहाँ शराब की बोतलें, फुल अय्याशी वाला जो है काम वहाँ चल रहा है। तो अब शोहर को शक हो गया, लगता है घर के अंदर कोई घुस आया है। उसने जब देखा खिड़की से तो बीवी उसकी वीडियो बना रही है ना। तो अब उसने धोती पहनी और बाहर आ गया है। बीवी के पास आके उसकी माफिया, मुझे माफ़ कर दो, उसके पाँव पड़े। तो बीवी कहे कि नहीं, कि अब जो है ना ये बात जो है बाद में होगी। तो जी मैंने कई बार समझाया लेकिन तू समझता नहीं था। तो साला कहने लगा अपनी बहन को कि इसकी चुतरोल कर लें, ज़रा घुटनी लगा लें। बहन ने कहा नहीं नहीं, ये काम नहीं करना, अब शादी को खैरियत से गुजरने दो। वहाँ से अपने भाई को लेकर वापस अपने वालिदैन के घर आती है। वहाँ आकर शादी जो है वो अटेंड करती है। बारात पे ना आता है शोहर, ना वलीमे वाले दिन आता है। पीछे जो है फ़ोन के ऊपर फ़ोन खड़का रहा है, लेकिन बीवी जो है वो फ़ोन नहीं उठा रही।
بلا آخر جب بیوی شادی سے، لیڈیز ڈاکٹر جو ہے وہ شادی سے فارغ ہوتی ہے نا، تو وہ اپنے والدین کو بھی بلاتی ہے اپنے گھر، پھر اپنے سسرال کو بھی بلاتی ہے، بلا کر کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے ایسی حرکت کی ہے کہ مجھے منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ تو ساس جو ہے وہ کہتی ہے اپنی بہو سے کہ آپ میرے بیٹے کے اوپر الزام لگا رہی ہو، یہ کیا بات کر رہی ہو؟ تو بہو نے نا اپنے ساس کو دکھایا کہ یہ ویڈیو دیکھو، ویڈیو دیکھی تو ساس جو ہے وہ خاموش ہو گئی۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو، سسر کو بھی بتایا کہ واقعی یہ اس کے اندر خرابی ہے۔ تو ناظرین پھر کیا ہوا کہ اب لڑکی کہتی کہ میں نے اس کے ساتھ نہیں رہنا۔ تو اب سسرال نے کہا کہ بیٹی آپ ایسے نہ کریں کہ آپ طلاق کا نام آپ نے نہیں لینا، ہمارے بچے کا قصور ہے، جو آپ کہو گی، جو سزا دو گی، ہم یعنی اس کو سزا دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو لیڈیز ڈاکٹر نے کہا کہ میری 2 شرطیں ہیں۔ تو سسرال سے کہا کہ میری 2 شرطیں ہیں۔ تو سسرال نے کہا کہ بتائیں۔ اس نے کہا کہ دیکھیں کہ یہ جو میرا چھوٹا بچہ ہے نا، یعنی اس کا جو بیٹا ہے، یہ جو زمین ہے 20-22 ایکڑ زمین جو ہے اس کی چھوٹے بچے کے نام کر دی جائے۔ نمبر 2، یہ میرے پاس میرے بیڈ روم میں نہیں آئے گا۔ تو جو سسرال تھے انہوں نے کہا کہ اوکے۔ دوسرے دن وہ عدالت کے اندر جاتے ہیں، عدالت کے اندر جا کر سارے فائلیں کاغذات اٹھا کر دادا جو ہے وہ ساری زمین جو ہے وہ اپنے پوتے کے نام جو ہے وہ کر دیتا ہے۔ تو پھر اس شرط کے مطابق جو ہے وہ شوہر یعنی اپنی بیوی کے پاس نہیں آتا۔ ناظرین اس کو گزر جاتے ہیں تقریباً 3 سے 4 سال۔ پھر ایک دن جو ہے وہ ساس آتی ہے اپنی بہو کے پاس کہ بیٹا دیکھو بہت بڑی سزا دے دی ہے، یہ 3-4 سال کے اندر آپ نے کبھی سنا ہے کہ اس نے دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکت کی ہو؟ تو بیوی نے کہا کہ ماں جی آپ کیا چاہتی ہو؟ تو ماں کہنے لگی، ساس جو ہے وہ کہنے لگی کہ بیٹا اس کو معاف کر دو۔ دیکھیں کہ 3-4 سال یہ بیٹھک کے اندر ہی سوتا رہا، وہیں کھاتا پیتا رہا، وہیں اٹھتا بیٹھتا رہا، تو اب اتنی سزا جو ہے وہ کافی ہے، معاف کر دیں۔ تو اب جو بہو ہے نا وہ کہتی ہے ساس سے کہ ماں جی دیکھیں کہ یہ تو آپ کا بیٹا ہے نا، تو آپ اس کے لیے معافی مانگ رہی ہیں کہ اس کو معاف کر دیا جائے۔ بالفرض یہاں اس کی جگہ میں ہوتی تو آپ مجھے معاف کرتی؟ تو ماں کے پاؤں کے نیچے جو زمین ہے نا وہ کھسک جاتی ہے۔ تو ناظرین یہ جو پہلا واقعہ ہے جس کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ سسرال نے نا بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی ڈر کے، بالکل حق سچ کا جو فیصلہ ہے نا وہ کیا ہے، یعنی بجائے اپنے بیٹے کا ساتھ دینے کے، بجائے اپنے بہو کو جو ہے وہ گھر سے نکالنے کے، یعنی بہو کی شرائط جو ہے، بہو کو کہا ہے کہ آپ نے طلاق نہیں لینی، جو آپ کو ہوگی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بہو کی شرطیں جو ہے وہ مانی گئی، بہو کا جو ہے وہ سسرال نے فل ساتھ دیا۔ تو اس کے اوپر سسرال کو ہم سلام بھی پیش کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ کہیں بھی جب رشتہ کرتے ہیں نا آپ، یار جائیداد، زمین، پیسہ نہ دیکھا کریں۔ جس کے ساتھ رشتہ کریں نا اس کی کم از کم آپ سیرت کے متعلق نا، اس کی زندگی کے متعلق ضرور جانیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کریں، بیل کے بٹن کو دبا کر رکھیں تاکہ آنے والا ہر نیا واقعہ نئی اسٹوری آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔